जनाब स्पीकर, मैं अपनी बात करने से पहले बड़ा अफसोसनाक वाक़या कल हुआ और हमारे अफीसर अपनी जान का नजराना दे चुके। अल्लाह ताला उनको अपनी जवार रहमत में जगह अता फरमाए, उनके लवाहकीन को सब्र दे। पूरी कौम की तरह ये असम्बली भी उस गम में बराबर की शरीक है। मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ, आज एक जनाब स्पीकर फैसला आया और उस पर जब ये कहा जा रहा है कि ये ममनुआ फंडिंग केस है, फॉरेन फंडिंग केस नहीं है, तो मुझे ये कोई बता दे कि क्या कानून जो है ममनुआ फंडिंग की इजाज़त देता है? क्या फॉरेन फंडिंग केस की तरह ये जुर्म नहीं है? और इसी तरह मेरी गुजारिश आज ये है कि हम सुनते आए थे और जनाब स्पीकर, आप जैसे सीनियर जो पार्टी के मुख्तलिफ ओहदेदार होते हैं, सीनियर पार्टी वर्कर होते हैं, हम तो ये सुनते आए थे कि पाकिस्तान के अंदर से जमातों को फंडिंग होती है और उनसे वो इलेक्शन लड़ती हैं, अपने मामलात को देखती हैं, मगर पाकिस्तान की तारीख में ऐसा पहला वाकया, पहला केस है जो फॉरेनर फंडिंग कर रहे हैं, जो मुख्तलिफ पाकिस्तान से बाहर की शख्सियात फंडिंग कर रही हैं, गैर मुल्की कंपनियां फंडिंग कर रही हैं। वो किन मकसद के लिए कर रही हैं? असल इशू तो ये है, असल इशू ये नहीं है कि ये कहते हैं कि जनाब अगर इजाजत हो तो जुनैद साहब, डॉक्टर साहब, मैं गुजारिश कर रहा हूं कि ये इशू नहीं है जो आज ये बात कर रहे हैं कि जनाब फंडिंग से हम अपने मामला चलाते हैं। भाई चलाएं, हमारा इशू तो ये है कि फॉरेन लोग जो हैं, कंपनियां जो है गैर मुल्की, उन्होंने आपको किन मकसद के लिए पैसा दिया और आपने वो मकसद कब कब और किस तरह पूरा किया। अब आ जाए, मैं शुरू करता हूं सी पैक से। हमारे हमसाया ममालिक और बाज दोस्त ममालिक के अंदर वो शख्सियात, पावरफुल शख्सियात, उन्होंने भी फंडिंग की। इसको वजह क्या थी कि आप गवादर को अपग्रेड कर रहे थे, आप गवादर से बलूचिस्तान के अंदर 800 किलोमीटर रोड्स बना रहे थे। आज जब सी पैक का जिक्र करते हैं तो आप सी पैक का 40% बलूचिस्तान में खर्च कर रहे थे, जिससे पाकिस्तान मजबूत होता, चारों इकाइयां मजबूत होती और पाकिस्तान की फेडरेशन मजबूत होती। मगर हुआ क्या, 2014 में सी पैक का मंसूबा पाया तकमील को ना पहुंचे, धरने शुरू किए गए। और जो कहना चाहता हूं वो असल बात यह है, राजा साहब, मोहतरम स्पीकर साहब, गुजारिश इतनी है कि आपकी जमातों के पास सैकड़ों, हजारों और मैक्सिमम लाखों रुपया होता था। आप ज़ेन साजी नहीं कर सकते थे नौजवानों की उस तरह जिस तरह अरबों खरबों रुपया गैर मुल्की लगने के बाद पाकिस्तान के अंदर गद्दार जो है वो मुहिब्बे वतन और जिन्होंने पाकिस्तान के लिए सर्फ किया, जो मोहसिने पाकिस्तान थे, वो चोर चोर डाकू कहलाए। और ये इससे पहले होता रहा, मगर होता क्या था, आपने मोहतरमा फातिमा जिन्ना को गद्दार कहा, मगर वसाइल पाकिस्तान के इस्तेमाल हुए। जब नवाज शरीफ को गद्दार, नवाज शरीफ को चोर डाकू कहा गया तो फॉरेनर पैसा इस्तेमाल हुआ, गैर मुल्की पैसा इस्तेमाल हुआ
اور کس لیے استعمال ہوا؟ وجہ یہ تھی کہ اس نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا، اس نے آنے والی نسلوں کے لیے خوشحالی کے لیے سی پیک کا تحفہ دیا پاکستان کو اور تاحیات نااہل قرار دے دیا گیا۔ جناب اسپیکر، مجھے کوئی یہ بات سمجھا دے کہ ایک ایم پی اے ایم این اے اگر اپنا کوئی اکاؤنٹ جس میں 10 روپے ہوں یا 20 روپے ہوں وہ شو نہ کر سکے کسی وجہ سے کہ وہ اکاؤنٹ اس کا بند ہو چکا ہے، تو وہ تو کوئی درخواست لے کر چلا جائے الیکشن کمیشن میں تو تاحیات نااہل ہو جاتا ہے، مگر جو درجنوں اکاؤنٹ اپنے چھپائے اور اربوں خربوں روپیہ شو نہ کر سکے وہ لاڈلا کہلائے، اس وجہ سے کہ بقول عمران خان کے جو کمزور لوگ ہیں، چھوٹے چور ہیں، ان کو تو پکڑ لیا جاتا ہے مگر جو طاقتور ہیں ان کو نہیں پکڑا جاتا۔ تو آج تو بات ثابت ہو رہی ہے کہ اربوں خربوں روپیہ کھانے والا جو ہے اس کو نااہل اس پر کب از خود نوٹس لیا جائے گا۔ اور ثاقب نثار کی اپنی ججمنٹ ہے جو حنیف عباسی کیس میں ہے کہ وہ لکھتے ہیں، فیصلہ دیتے ہیں کہ جناب جو کچھ آپ دے رہے ہو یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ سکروٹنی کرے اور اس کے بعد فیصلہ دے۔ تو آج تو سکروٹنی کے بعد الیکشن کمیشن نے فیصلہ دے دیا، تو یہ ہے وہ کیس میرا جو میں کہنا چاہتا ہوں، یہ صرف سرٹیفائی چور ڈاکو نہیں بلکہ پاکستان کا پہلا شخص ہے، پہلا کیس ہے پاکستان کے اندر جو ایک ادارے نے اس کو کہا کہ یہ غدار ہے پاکستان کا۔ یہ پہلا موقع ہے کہ ایک ادارے نے کہا کہ اس نے پاکستان کے مفادات کو بیچا ہے۔ یہ ہے کیس ہمارا کہ پاکستان کے مفادات کو بیچنے والا، پاکستان کے مفادات کا نقصان کرنے والا اور جنہوں نے اس کو پیسہ دیا ان کے مفادات کا تحفظ کرنے والا کیسے پاکستان کا محافظ ہو سکتا ہے؟ کس منہ سے بات کرتا ہے کہ ہم آزادی چاہتے ہیں؟ کس سے آزادی چاہتے ہیں؟ یہ تو پاکستانی قوم کو غلام بنانے کا موجب بنا۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ آج سے اس شخص کو نہ صرف چور ڈاکو کہا جائے بلکہ یہ پاکستان کا پہلا رجسٹرڈ غدار ہے۔ یہ پاکستان کا غدار تھا، ہے اور اس وقت تک رہے گا جب تک عدالتیں جو ہیں اس پر از خود نوٹس لے کر یہ فیصلہ نہیں دیتی کہ نواز شریف اپنے بیٹے سے تنہا نہ لینے پر تاحیات کیسے نااہل ہو گیا، اور جس نے اربوں خربوں روپے غیر ملکیوں سے انڈین سے لیے وہ کیسے محب وطن ہو سکتا ہے۔ اگر پاکستان کو بچانا ہے، پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے تو لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نواز شریف سمیت سب کو دینا پڑے گی، اور ثاقب نثار جیسے لوگوں کے کیے ہوئے فیصلے جس طرح اس سے لیے گئے تھے اسی طرح واپس نہ لیے گئے تو یہ ملک آگے نہیں چل سکے گا۔ خدا کے لیے جناب اسپیکر اس قوم پر رحم کریں، اس ریاست پر رحم کریں، اور جو غلط لیے ہوئے فیصلے تھے یہاں قانون بنایا جائے۔ محسن پاکستان ذوالفقار علی بھٹو ہو یا محسن پاکستان نواز شریف ہو، یہ جو اسمبلی ہے یہ ان کے پیچھے کھڑی ہے، کھڑی تھی، کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی۔ یہ ہمارے ادارے کا مسئلہ ہے، یہ اس کی آزادی کا مسئلہ ہے۔